प्रेज द लॉर्ड एवरीबॉडी, गॉड ब्लेस यू ऑल। आप सबकी सलामती हो यीशु मसीह नासरी में। आज का रोज़ ये घड़ी मुबारक है जिसमें हम खुदावंद की कुदरत से, उसके हुजूर आकर उसके रूह से सीखते हैं। कोई बशर जो खुदा के बेटे को, यीशु मसीह को खुदा का बेटा कहता है, वो खुद से नहीं बल्कि ये खुदा बाप के रूह से है कि हम यीशु मसीह को खुदावंद और खुदा और मसीहा और खुदा का बेटा कहते हैं। ये सिर्फ खुदा के रूह से मुमकिन है। तो हम इसीलिए हम इस बात को इकरार भी करते हैं कि हम खुदा के रूह से सीखते हैं। आइए मेरे साथ आज निकालिए कलाम मुक़द्दस का एक हवाला। वैसे तो ये रेफरेंस जो है बहुत सारी किताबों में मौजूद है। इसे हम पढ़ सकेंगे गिनती की किताब के 35वें बाब में। गालिबन ये लास्ट या फिर सेकंड लास्ट जो है वो चैप्टर है किताब का। सेकंड लास्ट चैप्टर है 35 गिनती की किताब नंबर्स, और उसकी 9वीं आयत से जो है इस हवाला का, इस रेफरेंस का आगाज़ होता है। यहाँ पर मैं पूरा हवाला पढ़ने की बजाय मैं आपको जो है इसका ओवरव्यू जो है वो मैं दे देता हूँ। ये वो बात है जहाँ पर खुदावन ने अभी बनी इस्राएल बियाबान ही में हैं, तो खुदावन ने से कहा कि जब तुम उस मुल्क पर में जाना और उस पर काबिज हो तो वहाँ पर तुम पनाह के शहरों की तामीर करना। और उन पनाह के शहरों की तामीर का मकसद जो है वो ये होगा कि अगर किसी शख्स से गैर इरादी तौर पर, जो लफ्ज़ यहाँ पर इस्तेमाल हुआ है सहवन का हुआ है, उर्दू का लफ्ज़ सहवन है, मतलब गैर इरादी तौर पर, अनइंटेंशनली अगर किसी से खून हो जाए तो वो शख्स भागकर उस शहर के फाटक पर जाए जो शहर पनाह है, और वहाँ पर बुजुर्गों को अपना किस्सा सुनाए, और बुजुर्ग उसकी बात को सुनकर जब तक उस पर कोई जजमेंट पास नहीं होती, जब तक उस पर इन्वेस्टिगेशन नहीं होती, उसकी मासूमियत साबित नहीं होती या उसका जुर्म साबित नहीं होता, उसे उस शहर में रहने दें, ताकि जिसने उस पर दावा किया है कि इस शख्स ने मेरे ख़ानदान के एक शख्स को मारा है, वो शख्स उससे छूने भी ना पाए। मैं ये मुख्तसरन रिफ्रेश करके ये बातें कर रहा हूँ। इस रेफरेंस को आप अपने तौर पर बाद में पढ़ भी सकते हैं। कलाम में लिखा है कि जो शख्स बदला लेने की गर्ज से उसके पीछे जाए, वो शख्स खुद अपने हाथ से उसे मारे। जो बदला लेने की गर्ज से उसके पीछे जाए और वो शख्स गिल्टी भी निकले, तो बदला लेने वाला अपने हाथ से उसको कत्ल करे और ज़मीन पर उसका खून बहाए, क्योंकि कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि खूनी के खून ही से ज़मीन पाक ठहरेगी। फिर इसमें ये एक और बात भी है, वहाँ लिखा है, और जो रेफरेंसेस हैं जिसमें इस्तिस्ना की किताब के 4 बाब की 41 और 43वीं आयत है, फिर 19वें बाब की 1 से 13वीं आयत है इस्तिस्ना में, और यशुआ की किताब के 20वां पूरा चैप्टर जो है, इसकी 9 या 10 आयत हैं, वो सारी की सारी जो हैं इसकी बाबत हैं। और फिर तवारीख की पहली किताब के 6 बाब में भी ये जिक्र मिलता है। बियाबान में पहले से शरीयत दी गई, और फिर जब उन्होंने वादा की सरजमीन में गए, खुदा ने फिर से उनको रिमाइंड करवाया यशुआ को कि तुम ऐसा करो, अब यहाँ पर शहर पनाह बनाओ। ये सारी की सारी जो स्टोरी है, मैं इसे रिफ्रेज शॉर्ट करके आप तक पहुँचाया। और ये बातें जब मैं पढ़ रहा था तो मुझे आज बहुत सारे जो ममालिक में जितने रेफ्यूजीज़ हैं, जितने असाइलीज़ हैं, उन सब की बाबत जो है एक Geneva Convention 1947 against torture, against humanity, Geneva Convention 1947 against human rights या उसके हक में, और फिर बच्चों और औरतों के हकूक़, या फिर उन पर होने वाले प्रोटोकॉल्स जो लिखे गए, उनकी याद दिलाती है कि किस तरह से आज हमने जो मॉडर्न दुनिया के या जदीद दुनिया के जो लोग हैं, हमने एक जो है वो चार्टर जो है उसको डिज़ाइन किया है कि किस तरह से बेगुनाह और मासूम और
ऐसे लोग जो कमज़ोर हैं, जो अपना दिफा नहीं कर सकते, वो एक जगह से जब दूसरी जगह भाग कर जाते हैं तो ह्यूमैनिटेरियन चार्टर जो है वो किस तरह से उनकी मदद करता है। और ये चार्टर जो है, ये अगर इस हवाले को आप पढ़ेंगे, और जितने लोग जो हैं ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स पर जो है वो चीज़ों को समझते और जानते हैं, वो इस बात को बखूबी समझ पाएंगे कि किस तरह से आज का लिखा हुआ चार्टर जो है वो पुराने अहद के शरीयत की किताबों में लिखी हुई इस तहरीर के साथ 100% मैच करता है। आज हम क्या कहते हैं कि अगर किसी शख्स को अपने होम कंट्री में लाइफ थ्रेट हो, डेथ थ्रेट हो या वेल फाउंडेड फियर हो कि उस शख्स को नुकसान पहुंचाया जा सकता है या पहुंच सकता है, तो वो अपनी सरहदों से निकलता है और किसी दूसरे मुल्क की सरहदों में दाखिल होता है और फिर वहां पर पनाह का जो है वो दावा करता है। उसके बॉर्डर्स पर जाकर उसमें दाखिल होने से पहले सरेंडर करता है और कहता है कि जी मुझे यहाँ पर पनाह चाहिए। वो अपना बयान जो है वहाँ पर रिकॉर्ड करता है और उसके बाद अदालतें, उसके बाद जो है वो इमिग्रेशन ऑफिसर्स या मुकर्रर करदा लोग या बेंच या एक हाउस जो है उस पर फर्दर जो है वो इंक्वायरी बैठाता है, उसकी बातों पर फर्दर उससे जो है वो इन्वेस्टिगेशन की जाती है। इस किस्म की चीज़ें हैं ओवर द सेंचुरीज बहुत सारी तवारीख में, ना सिर्फ बाइबल की तारीख में, ना सिर्फ यहूदियों की तारीख में, ना सिर्फ ये कि मसीही इन चीज़ों को पढ़ते हैं, बल्कि बहुत सारी और कौमें भी हैं जो इस बात का दावा करेंगी, करती भी होंगी। और वहाँ पर बहुत सारे ऐसे हुक्मरान आए होंगे जिन्होंने बहुत सारे चार्टर बनाए, लिखे, ताकि ह्यूमन लाइफ जो है वो पुरअमन तरीके से ज़मीन पर रह सके। अब ये कानून जो है ये एक खूनी के लिए है जिसके हाथ से नादानिस्ता तौर पर ऐसा जुर्म हो गया है, किसी की जान चली गई है और उसने किसी शहर में जाकर जो मुकर्रर करदा हैं, 6 शहर जो हैं वो मुकर्रर किए गए थे। यशवा की किताब के 20वें बाब में आप इन शहरों के नाम पढ़ भी सकते हैं। 3 जो हैं वो यर्दन के पार और 3 जो हैं वो जो है वो समुंदर की तरफ जो हिस्सा बनता है उस तरफ मौजूद थे। कबीलों के नाम, उनकी सरहदें भी लिखी हैं और शहरों के नाम भी लिखे हैं। और ये आप जो है यशवा की किताब के 20वें बाब में आप ये शहरों के नाम पढ़ सकते हैं। इस सारी जो है सिनेरियो का मतलब आपको बताने का ये है कि किस तरह से पुराने अहदनामे में तो ये सब कुछ था, लेकिन बनी इसराइल ने जब डार्क एजेस में से गुजरे, जब 400 साल बग़ैर नबूवत के, बग़ैर नबी के, बग़ैर जो है वो स्पिरिचुअल गाइडेंस के, बग़ैर खुदा की आवाज़ के जैसे वो पहले सुनते थे नबियों की मार्फत, उसमें से जब गुजरे तो फिर उन 400 सालों के बाद, इंटरटेस्टामेंटल टाइम के बाद, उन्होंने एक नए इरा का, एक नए दौर का आगाज़ किया। एक नए दौर के आगाज़ के होने के साथ बहुत सारी चीज़ों में तब्दीली आई, बहुत सारी बातें जो हैं वो बदल गईं और बहुत सारी चीज़ें जो बदल गईं या बातें जो हैं वो नए तौर से प्रैक्टिस की जाने लगी। तो उनमें ये बात भी जो शामिल थी वो ये कि अब बनी इसराइल में अब वो जो है वो शहर बना मौजूद नहीं है। क्यों? क्योंकि तब तक वो सारे का सारा इलाका वो सब यहूदियों के कंट्रोल से निकल कर रोमियों के कंट्रोल में आ चुका था। शब्दों का मानना और फिर शहर पनाह की जितने कवानीन थे, इन सब के साथ कानून तब तक लागू था जब तक बनी इसराइल पूरे तौर पर उस मुल्क पर हुकूमत करते और शरीयत जो है उसका राज था या शरीयत लागू थी। बहुत सारे लोग जो हैं वो सब्बत के दिन को जो है वो मानते हैं, आज भी ऑब्जर्व करते हैं, लेकिन मैं जब एक दफ़ा पढ़ रहा था तो मैंने कहा कि ये सब्बत का मानना और शब्दों की तमीज़ करना और उनका एहतराम करना, खुदा ने कहा था जब तू उस मुल्क में जाए तो, और उस मुल्क में तू रहने लगे, बुदोबाश करने लगे, अच्छे अच्छे घर बनाने लगे, तेरी हुकूमत कायम हो जाए, वहाँ से तू गैर कौमों को, बुत परस्तों को निकाल दे, तो फिर मेरे शब्दों को यूं मानना।
جب حکومت جاتی رہی، ان کا اختیار جاتا رہا، ان کا کسی چیز پر کوئی اتھارٹی باقی نہ رہی، تو پھر سبتوں کے لیے بھی ان پر اطلاق جو ہے وہ جاتا رہا، کیونکہ اب وہ کسی دوسری حکومت کے تابع ہیں، ان کے قوانین کے تابع ہیں، اور چھٹی کرنا یا نہ کرنا جو ہے وہ ان کے اختیار میں نہیں رہا ہے۔ اور جب یہ باتیں ان کے اختیار میں نہیں ہیں، وہ اس کو آبزرو بھی نہیں کر سکتے، اس کو پریکٹس نہیں کر سکتے۔ پھر جس طرح سے جو ہے حکومتوں نے، بادشاہیوں نے، ان کے حکمرانوں نے جیسے چاہا ان کے ساتھ سلوک کیا، اظہار ثانی بھی کی، ان کے مذہبی رواج کی وجہ سے ان کو نقصان بھی اٹھانا پڑا۔ کلام مقدس جو ہے، کلام مقدس میں اسی ایک ریفرنس میں یہ بھی بات لکھی ہے کہ اگر خونی اپنی مرضی سے بغیر اس مجلس اور بزرگوں یا عدالت یا اس کونسل کی مرضی کے بغیر اگر شہر کی دیوار سے، شہر کی سرحدوں سے باہر نکلے اور اس کا خون ہو جائے، تو اس کا خون اس کی اپنی ہی گردن پر، وہ خود ذمہ دار ہے، کوئی دوسرا شخص اس کا ذمہ دار نہیں ہوگا۔ لیکن اگر وہ بے گناہ ہو تو وہ مجلس اسے واپس اس کے گھر جو ہے وہ پہنچانے کا انتظام کرے، اس کی پروٹیکشن کا انتظام کرے، اسے بیک اپ کرے، اسے سپورٹ کرے کہ یہ شخص بے گناہ ہے اور اس پر خون کا دعویٰ جو ہے وہ جھوٹا ثابت ہوتا ہے، اسے واپس اس کے گھر جو ہے وہ واپس لوٹائے۔ یہ ساری باتیں کرنے کا مقصد جو ہے وہ یہ ہے کہ شریعت کا یہ پیٹرن، ریڈمپشن کا یہ پلان، 6 شہروں کا قیام جو انسانی ایفرٹس کے لیے کیا گیا تھا، انسانوں کے درمیان تھا، 6 کا عدد آدمی کا عدد ہے، یہ آدمیوں کے لیے ہے۔ خدا کا انتظام تھا لیکن یہ مین میڈ بھی تھا کہ انسان اس کو جو ہے وہ مینج کریں گے۔ شریعت کی کتابوں میں جب ہم باریکی سے ان چیزوں کو دیکھتے ہیں تو ہمیں خدا کے بیٹے کی شبیہ نظر آتی ہے، اس کے نجات کا منصوبہ نظر آتا ہے، ہم اس کے ریڈمپشن، اس کے خلاصی اور مخلصی کے جو ہے وہ منصوبہ کو دیکھتے ہیں۔ کیسے؟ مرڈرر جو ہے جب تک شہر پناہ کے اندر ہے وہ محفوظ ہے، جب تک اس پر دعوے دار گیٹ کے باہر ہے اور وہ گیٹ کے اندر ہے، کوئی اس کا کچھ بگاڑ نہیں سکتا۔ میں اور آپ، ہم جب جو ہے وہ بائبل مقدس کو یا کتاب مقدس کو، پرانے عہد نامے کو ہم جب پڑھتے ہیں، ہم اس بات کو جانتے ہیں اور ہم برملا اس بات کو جو ہے وہ کہتے ہیں، اے خداوند تو میری پناہ گاہ ہے، تو میری پناہ ہے، تو میری شہر پناہ ہے، میرا خداوند میری شہر پناہ ہے۔ یعنی میرے قصور، میرے گناہ کے باوجود، اس بات کے باوجود کہ میں قصوروار ہوں، جب میں اس قدرت میں، اس خدا میں پناہ لیتا ہوں تو میرا دعوے دار جو مجھے قتل کرنے کے در پر ہے، وہ میرا پیچھا کر کے میری جان نہیں لے سکتا، میں اس سے محفوظ رہتا ہوں، وہ میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، کیونکہ میں نے اپنے خداوند میں جو میری شہر پناہ ہے، میں نے اس میں پناہ لے رکھی ہے۔ دوسری بات جو ہے اس پر ایک اور آتی ہے، جو پرانے عہد نامے میں تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ مرڈرر کے لیے لکھی ہیں، خونی کے لیے لکھی ہیں، لیکن جب نئے عہد نامے میں ہم شامل ہوتے ہیں، ہم روحانی دنیا کا سامنا کرتے ہیں، ہم نئے عہد کا سامنا کرتے ہیں، ہم ریڈمپشن کے، خلاصی کے، نجات کے اس منصوبے میں کون کون سی ایسی باتیں ہیں جن کو لے کر ہمارا دشمن ہمارا خلاف جو ہے وہ دعوے دار ہمارا پیچھا کرتا ہوا آتا ہے اور دروازے پر بیٹھا رہتا ہے کہ یہ شخص خونی ہے، یہ شخص بت پرست ہے، یہ شخص جو ہے وہ کسی نہ کسی طرح سے جو ہے گناہ گار ہے، اس کے خلاف یہ دعویٰ ثابت ہوتا ہے۔ گناہ تیرے دروازے پر دبکا بیٹھا ہے، تیرا مشتاق ہے، تو باہر نکلے اور یہ تجھے آ دبائے۔ جب تک میں اور آپ ہم اپنے خداوند میں محفوظ ہیں، اس پناہ گاہ میں موجود ہیں، پناہ گاہ کے دروازے کے اندر ہیں، تو باہر سے جو آتا ہے اسے صرف پناہ گاہ نظر آتی ہے، پناہ گزین نظر نہیں آتا کہ اندر کون ہے۔ اسی لیے کلام مقدس میں رسول کہتے ہیں، یسوع مسیح کو پہن لو، اس کو اوڑھ لو، اس کو پہن لو، اس میں چھپ جاؤ تاکہ تمہیں دشمن جو ہے دعویٰ نہ کر سکے۔ جب ہم یسوع مسیح میں پناہ لیتے ہیں تو نہ صرف الزام لگانے والا،
बल्कि शरीयत बजाते खुद मुद्दई के तौर पर हमारे पीछे लगी है कि हमसे जो है वो खून का बदला ले, हमसे बुत परस्ती के जो है वो बदला ले। हमारे खिलाफ जो हुक्मों की दस्तावेज है वो सारी की सारी जो है मुद्दई के तौर पर उस फाटक के सामने आकर खड़ी हो जाती है और दावा करती है कि इस फाटक के अंदर, इस शहर पनाह के अंदर एक खूनी मौजूद है। जब तक मैं और आप खुदा के बेटे यीशु मसीह नासरी में पनाह लिए हुए हैं, हम उस जुर्म से, हम उस गुनाह से, उसकी तासीर से, उस फैसला से जो हमारे खिलाफ है, हम महफूज हैं। लेकिन अगर कोई शख्स फाटक खुद खोलकर बाहर जाकर आवारागर्दी करना शुरू हो जाए, अंगड़ाइयां लेना शुरू हो जाए, रिलैक्स हो जाए, तो क्या होगा? उसका दावेदार, उसका मुद्दई उसे आ दबाएगा और उसका मर्डर करेगा और उससे खून का बदला लेगा। जितने लोग, जितनी कलीसियाएं, जितने बनी आदम आज खुदा के बेटे यीशु मसीह में पनाह लिए हुए हैं, वो महफूज हैं, वो महफूज रहेंगे ताहयात जब तक वो पनाह के अंदर मौजूद हैं। जब भी उन्होंने पनाह छोड़ी, पनाहगाह छोड़ी, पनाह का शहर छोड़ा, उस रोज फिर से वो दावा जो है रीएक्टिवेट हो जाएगा। फिर से वो जाग उठेगा कि ये तो वही शख्स है जिस पर दावा साबित होता है। और ये दावा जो है कलाम मुकद्दस में, इसी हवाले गिनती की किताब को आप जब लिखें, पढ़ेंगे 35वें बाब को, वहां पर लिखा है, वो शख्स उस शहर में तब तक रहे जब तक उस शहर का जब तक सरदार काहिन जिसे तेल से मसा किया गया है उसकी मौत ना हो जाए। उस मुद्दई का, इंतकाम लेने वाले का दावा तब तक उस शख्स पर मौजूद रहेगा जब तक सरदार काहिन, उस वक्त का जो सरदार काहिन जो राइज है, जिसे तेल से मसा किया गया है, जब तक उसकी मौत ना हो जाए। मौत, शरीयत, उसका इल्जाम, उसका दावा, तब तक गुनाह की तासीर, उसकी शरिस्त, अबलीस के इल्जामात तब तक हमारा पीछा करते रहे और उनका दावा तब तक दुरुस्त था जब तक हमारा सरदार काहिन, खुदा का बेटा यीशु मसीह नासरी, जब तक उसकी सलीब पर मौत ना हो गई। शरीयत का दावा भी दुरुस्त था, अबलीस के दावे भी दुरुस्त थे, गुनाह और सजा के सारे जो इल्जामात और सारी दस्तावेज थी वो सारी की सारी हमारे खिलाफ जो थी वो सारी दुरुस्त साबित होती थी। लेकिन जिस रोज हमारे सरदार काहिन की, जो अबदी सरदार काहिन है, एक ही दफा अपना खून लेकर जो है वो पाक तरीन मकाम में दाखिल हो गया, जब उसने मेरे और आपके लिए खून बहा दिया, उसकी मौत हो गई। और जितने आज उसकी मौत का इकरार करते हैं, उसकी पनाह में आते हैं, उसकी शरण में आते हैं, उन पर अबलीस का और उस मुद्दई का जिसका दावा हमारे खिलाफ है कि इनको मौत आनी चाहिए, सारे दावेदार जो हैं उस पनाहगाह के गेट के बाहर जो है वो सर पकड़कर बैठ जाते हैं कि किस तरह से ये हुआ, ऐसे कैसे मुमकिन है। मैंने पहले भी कहा कि शरीयत जो है उसका प्लान जो है आज हम स्पिरिचुअल लाइफ में या रूहानी दुनिया में हम उसे आज भी वैसे ही जो है वो जी रहे हैं। उस वक्त मट्टी के, ईंट के बने हुए शहर थे, आज जो है ये मकाम, ये जगह, ये शहर पनाह हाथ का बनाया हुआ नहीं है, बल्कि खुदा के बेटे का बदन है, उसका खून है, उसकी दी हुई जिंदगी है। जब तक हम उसमें शामिल हैं, उसकी मौत का इकरार करके, क्योंकि इब्रानियों की किताब जो है वो उस सरदार काहिन की बाबत भरी पड़ी है। जब तक उसकी मौत ना हो जाए तब तक जो है वो शख्स उसी शहर में रहे, उस पर दावा कायम रहता है। लेकिन जब उसकी मौत हो जाए वो सलामती से वापस अपने घर जा सकता है, क्योंकि ये उसकी लिमिट्स हैं, ये उसकी मुद्दत है कि उस पर दावेदार तब तक दावा साबित कर सकता है जब तक वहां का सरदार काहिन जिंदा है। जिस रोज सरदार काहिन की मौत हुई, वो अपने इस असाइलम से, इस काले पानियों की सजा से, अपनी बैनिशमेंट से उसको जो है वो रहाई मिल गई। अब वो अपने घर सलामती से लौट सकता है।
میرے بہن اور بھائی، کلام میں لکھا ہے کہ دعوے دار جو ہے وہ خود اس خونی کو قتل کرے، کسی دوسرے کو نہ کہے کہ اس شخص کو میرے بہاف پر قتل کر دو، ورنہ وہ دعوے دار خود خونی کہلوائے گا۔ اور اگر کوئی شخص خود سے باہر نکلے تو وہ اس کا خون اس کے سر پر ہوگا۔ شرست کے اعتبار سے، جبلت کے اعتبار سے، فطرت کے اعتبار سے ہم اپنے باپ آدم کے جو ہے وہ بطن سے ہیں۔ اس کی جو وراثت ہے وہ ہمیں قصوروار ٹھہراتی ہے۔ پھر جب زمین کی طرف سے جو ہے وہ حابل جو ہے وہ لعنتی ہوا تو وہ لعنت بلڈ کی جو جتنی بھی قرض تھی وہ ہم پر واپس لوٹتی ہے، ہم پر ثابت ہوتی ہے۔ ہم خونی بھی ٹھہرے، ہم بت پرست بھی ٹھہرے، ہم جو ہے وہ زناکار بھی ٹھہرے، یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہیں جس سے زمین ناپاک ہوئی ہے، اس کا ہرجانہ نہیں بھرا گیا تھا، وہ سارے کے سارے دعوے جو ہیں کلام کے وہ ہم پر ثابت ہوتے ہیں۔ لیکن ایک سردار کاہن کے مر جانے کے سبب سے سارے دعوے جو ہیں وہ جاتے رہے، ہمیں خلاصی مل گئی، اور وہ بینشمنٹ جو تھی اس سے چھٹکارا مل گیا، اس کا اختتام ہو گیا۔ ہم جہاں بھی موجود ہیں، کلام میں لکھا ہے کہ دعوے دار اسے خود قتل کرے، جس کو مسیح یسوع نے ہم سب کے گناہ اٹھا لیے، ہم سب کی بدکاری اٹھائی، اور خود شریعت کے اعتبار سے، شریعت کے دعوے کی وجہ سے اس کو موت کے گھاٹ اتارا گیا۔ اس کا دعویٰ بھی ثابت ہوا، لیکن ہم جن پر یہ دعویٰ ثابت ہوتا تھا، ہم سب کے سب اس بینشمنٹ سے، اس سزا سے جس سے ہم بھاگے ہوئے تھے، پناہ لے رکھی تھی، ہم سب کے سب جو ہے وہ بچ گئے۔ کیوں ہم کہتے ہیں کہ وہ مسح کیا ہوا؟ عبرانیوں کے خط کے پہلے باب کے وہاں پر لکھا ہے کہ تو نے مجھے سب ساتھیوں سے بڑھ کر خوشی کے تیل سے مسح کیا۔ اس نے تو مسح کیا، لیکن یسوع مسیح کی بابت ہم اور کسی جگہ پر ایسا نہیں پڑھتے کہ اسے کسی انسان نے تیل سے مسح کر کے ہیکل کے باہر، کسی چوراہے پر کسی نے مسح کیا ہو۔ مجھے ایک بات جو ہے بڑے سال پہلے، جب یونائٹڈ اسٹیٹس کے پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہیں وہ برسر اقتدار آئے، تو بہت سارے ہالی ووڈ کے اور بہت سارے سنگرز نے، بہت سارے جو ہے وہ سیلیبریٹیز نے بائیکاٹ کیا۔ انہوں نے کہا جی ہم اس سرمنی میں، اس کی جو اوتھ سرمنی ہے اس میں شامل نہیں ہوں گے۔ کسی نے مجھ سے بات کی کہ جی کیا ہوگا؟ میں نے کہا یہ شخص، اس نے شوبز کی دنیا کو ایکسٹریم کی حد تک دیکھا ہے، مینیج کیا ہے، اور یہ شخص جو ہے یا تو اس سے بہت آگے جائے گا جو دنیا نے دیکھا ہے، یا پھر دنیا کی سوچ کے اعتبار سے وہ کچھ کرے گا جو دنیا توقع نہیں کر رہی۔ آپ جانتے ہیں کہ اس کی انوگرل سرمنی پر، اوتھ سرمنی پر کنہوں نے سنگ کیا تھا؟ چرچ کوائرز نے۔ وہاں پر 3 کانگریگیشن کے پریسٹ آئے تھے، کیتھولک، جیو اینڈ پروٹیسٹنٹ۔ ان تینوں نے آ کر اس شخص کو مسح کیا، لوگوں نے اس شخص کو جو ہے مسح کیا۔ اب ایک شخص جو اپنی سوشل لائف کے عروج پر ہے، جہاں سے آگے کچھ جو ہے وہ چیزیں ممکن نہیں نظر آتی، یا اس سے بڑا کچھ نظر نہیں آتا کہ ہو سکے گا، خدا کی قدرت نے اپنے بیٹے کو مسح کر دیا اپنے کلام سے، خوشی کے تیل سے۔ اور پھر انسانوں کے درمیان جب وہ انسان بن کر آیا تو پھر ہر انسان نے اپنے لیے اسے خود سے انوائنٹ کیا، اسے خود سے مخصوص کیا، اور اپنے لیے اسے خداوند ٹھہرایا۔ اگر ہم بیتنیہ کے گاؤں کی جو ہے وہ سیر کرنے نکلے تو وہاں پر جو خاتون ہیں، اس نے اپنے لیے اس شخص کو خود مسح کیا۔ میں اور آپ آج جو ہیں اپنے خداوند کو خود اپنے لیے مخصوص کرتے ہیں کہ یہی میرا خداوند ہوگا، اور اب مجھے کسی دوسرے کی حاجت نہیں ہے۔ کسی شخص کو انوائنٹ کرنا، اپنے لیے مخصوص کرنا، اب ہر شخص اپنے لیے اپنا خدا خود مقرر کرتا ہے۔ لوگوں نے اپنے خدا خود مقرر کر رکھے ہیں۔ اسی طرح سے خدا نے ہر ایک شخص کو جو مرضی دی ہے اس کے مطابق وہ خود یسوع مسیح ناصری کو اپنی مرضی سے اس کا چناؤ کرتا ہے، اس کے سامنے سرنڈر کرتا ہے، اسے بادشاہ مانتا ہے، اور اس کی شرن اور پناہگاہ میں آتا ہے، تاکہ جو ہے وہ خون کے دعوے سے محفوظ رہ سکے۔
ہمارے بزرگوں نے پلاطوس کے سامنے کھڑے ہو کر کیا کہا تھا؟ اسے مصلوب کر۔ اس نے کہا میں اس میں کوئی جرم جو ہے ایسا نہیں پاتا کہ میں اسے مصلوب کروں، اسے سزائے موت دوں، لے جاؤ اور اپنی شریعت کے مطابق اس کا فیصلہ کرو۔ تو انہوں نے پکار کر یہ کہا، اس کا خون ہم پر اور ہماری اولاد کی گردن پر۔ انہوں نے واضح طور پر اس بات کا اقرار کر لیا، وہاں پر انہوں نے یہ اوتھ دی، یہ قسم کھا لی کہ اس کا خون جو ہے وہ ہم پر اور ہماری اولاد کی گردن پر۔ جب ہم اسپریچولی اسپیکنگ یا پھر ہم سوشلی جب باتیں کرتے ہیں، یہودیوں کے ساتھ اپنا ناطہ جوڑتے ہیں، تو ہم سب اس کراؤڈ میں شامل ہوتے ہیں جنہوں نے کہا اسے مصلوب کر۔ لیکن اس کے مصلوب ہونے کے سبب سے خدا نے خود جو کلمہ بھی ہے اس نے کسی اور سے نہیں بلکہ خود شریعت کا دعوے دار ہو کر اپنے بیٹے کو خود جو ہے وہ مصلوب کیا ہے۔ کوئی آدم اس سے جان جو ہے وہ اس کے زبردستی اس کی موت کا سبب نہیں بنا، یہ خود اپنے مسیح کے الفاظ ہیں، میں خود دیتا ہوں اور خود واپس لینے کا اختیار بھی رکھتا ہوں۔ اس نے گناہگار کو، اس نے قاتل کو، مرڈرر کو اس نے خود اپنے ہاتھوں سے، خود اپنی مرضی سے قتل کیا ہے، تاکہ اس کے مار کھانے سے، اس کے مر جانے سے سب بنی آدم جو ہیں وہ چھوٹ جائیں۔ مجرم ٹھہرانے والا بھی وہ خود، سزا پانے والا بھی وہ خود، منصف بھی وہ خود، مدعی بھی خود، منصف بھی خود، اور ڈیفینڈنٹ جو ہے وہ بھی وہ خود بنا، تاکہ بنی آدم اپنے گناہ سے، اپنے قصور سے بچ جائیں، اور جتنے اس کی موت کا اقرار کریں گے وہ سب بچ جائیں گے، سب اس سزا سے، اس دستاویز سے، اس حکم نامہ سے جو ہمارے خلاف ہے وہ سب بچ جائیں گے۔ لیکن اگر کوئی شخص مسیح کی شرم سے، پناہ گاہ سے، اس کے فضل سے باہر نکلتا ہے تو پھر شریعت جو ہے وہ تو وہیں پر بیٹھی ہے۔ بہتوں کے لیے آج بھی وہ ایسی ہی ہے، گناہ گاروں کے لیے وہ آج بھی اپنا دعویٰ جو ہے وہ ڈسپلے کر کے بیٹھی ہے کہ ڈیتھ ٹو دی سینرز۔ لیکن جتنے مسیح کے پناہ میں آتے ہیں ان پر جو ہے کسی پر سزا کا حکم نہیں ہے، کیونکہ یہ وہ ہے سردار کاہن جس کی موت کے سبب سے جلا وطن، جو اپنے گھر سے نکلا اس لیے کہ اس کے قصور ہو گیا تھا، نہ چاہتے ہوئے اس سے کسی کی موت ہو گئی ہے، گناہ ہو گیا ہے، یہ جلا وطن سردار کاہن کی موت کے سبب سے واپس جا سکتا ہے، کیونکہ یہ سردار کاہن پر بلیو کرتا ہے، وہ یہودی ہے، اور جو مسیحی کہلواتا ہے، مسیح کی موت پر کا اقرار کرتا ہے، یہ بھی اپنے گناہ سے وہ چھوٹ جاتا ہے، کیونکہ سردار کاہن نے پہلے سے اپنی جان دے رکھی ہے۔ میں اور آپ یسوع مسیح جو ہمارا سردار کاہن ہے، جب اس میں شامل ہوتے ہیں، شریعت کے سارے ایکوزیشنز جو ہیں جو ہمارے خلاف ہیں، مسیح میں آنے کے سبب سے وہ ہم پر جو ہے ان کا دعویٰ ختم ہو جاتا ہے، وہ دعوے داری جو ہے وہ باقی نہیں رہتی ہے۔ میں اور آپ جب جہاں جہاں موجود ہیں، زندہ ہیں، اس بات کا ضرور پرچار کریں، ضرور اس بات کی منادی کریں کہ شریعت میں دیا جانے والا پلان جو ہے بیسیکلی وہ سایہ ہے اس حقیقت کا جو نئے عہد نامے میں ظاہر ہونے کو ہے، اور وہ خدا کا بیٹا یسوع مسیح ناصری ہے۔ 400 سال کے بعد جو چیز ختم ہوئی ہے وہ سیریمونیل لاز ہیں، سیوک اور مورل لاز آج بھی باقی ہیں، ہم کسی نہ کسی طرح سے زندہ ہیں اور خدا کی پرستش کرتے ہیں، لیکن سیریمونیل لاز جو ہیں، جو شریعت سے، طہارت سے، کہانت سے، ہیکل سے جڑے ہیں، قربانیوں سے جڑے ہیں، وہ سارے کے سارے ایک مسیح یسوع کی قربانی میں، سردار کاہن کے جو ہے وہ جان دینے میں وہ سارے کے سارے سما جاتے ہیں، اور یوں جو سیریمونیل لاز ہیں، طہارت کے جو قوانین ہیں، وہ سارے کے سارے وہ جاتے رہتے ہیں۔ ہم ان کو سیکھتے ضرور ہیں تاکہ ہم سردار کاہن کو، یسوع مسیح ناصری کو ہم سیکھ سکیں کہ کس طرح سے یہ وہاں پر آ کر مجسم ہو جاتے ہیں۔ باقی مورل لاز جو ہیں، تو خداوند اپنے خدا کو ایک ہی ماننا اور اس کی عبادت کرنا، دس از دا مورل لا۔ سیوک لاز جو ہیں وہ یہ ہیں کہ تو کسی کا گدھا مت چرانا، کسی کا مال چوری نہ کرنا، اور اس طرح سے جو انسانی زندگی جینے کے لیے جو چیزیں موجود ہیں، آپ شہری زندگی گزارنے کے لیے جتنے قوانین ہیں وہ ویسے کے ویسے ہی ہیں، اور ان میں کوئی تبدیلی نہیں آئی ہے، اور ان 3 بڑی جو چیزیں ہیں ان سب کو
जानने के लिए कि किस तरह से बनी इसराइल जो हैं उस रिडेम्पशन प्लान को जी रहे थे, जो आने वाले बरसों में रूहानी तौर पर कलीसियाएं और गैर कौमें मिलकर जो है बनी इसराइल के साथ मिलकर ज़िंदा रहेंगे। और वो यीशु मसीह नासरी वो सरदार काहिन है जिसने हमारा भार, हमारा बोझ उठा लिया है। खुदावंद आप सबको और मुझे भी इस कलाम के वसीला से बरकत बख्शे। आमीन। आइए सरों को झुकाते हैं, दुआ करते हैं। प्रेज़ द लॉर्ड। खुदावंद रब्बुल अफ़वाज आसमानी पिता, तेरा शुक्र करते हैं। पाक रूह के लिए हम तेरी तारीफ करते हैं। अपने बेटे यीशु नासरी के नाम में खुदावंद हम सब पर फजल बनाए रख, हमें फजल बख्श दे कि हम यीशु मसीह की उस अबदी और अज़ली और एक ही दफ़ा काफ़ी कुर्बानी को हमेशा याद रखें और उसमें ज़िंदा रहने की कोशिश करें, और हमेशा इस बात की यादगार मनाएं कि उसने सरदार काहिन के तौर पर किस तरह से अपना ही खून लेकर किबरिया के दाहिनी तरफ जा बैठा है। उसका खून ज़मीन से इसलिए पुकारता है ताकि हमारी शफायत कर सके, इसलिए नहीं कि हम पर सज़ा का हुक्म हो। इसलिए खुदावंद तेरे कलाम में लिखा है कि वो हाबल के खून की बाबत बेहतर बातें करता है। वो बदले के लिए नहीं, सज़ा के लिए नहीं, बल्कि खुदावंद शफायत के लिए ज़मीन से हमेशा तेरे हुजूर जो है वो शफायत करता है। हम तेरा शुक्र करते हैं मसीह के इस रिडेम्पशन प्लान के लिए। खुदावंद जो बनी इसराइल को शरीयत की किताबों में तूने लिखवाया और दिया, और कनान की सरजमीन पर उसे प्रैक्टिकल होने का फजल बख्शा, खुदावंद तेरी तारीफ़ करते हैं कि तूने नए अहदनामा में मसीह के वसीला से, मसीह की मार्फत तूने हम पर रहम किया कि हम जी सकें, उसका हज़ उठा सकें, उसे पूरे तौर पर एंजॉय कर सकें। तेरी तारीफ़ करते हैं, तेरी हम्द करते हैं। सुनने वालों पर, ख़ानदानों पर, एक एक इंडिविजुअल पर तेरा हाथ बढ़े, और जो बाद में सुनेंगे उनको भी खुदा के बेटे यीशु के नाम में कसरत से बरकत मिले, और इस कलाम की डेप्थ यीशु के नाम में उन पर और भी ज़्यादा अच्छे और भले तरीके से खुलती चली जाए। तेरी तारीफ़ हो यीशु नासरी के नाम में, आमीन।